बुलेटिन में मुमताज बिजनेसमैन चौधरी अब्दुल अजीज की जानिब से लेबर पार्टी के उम्मीदवार लीजा फारूक के एहसास में इस्तकबालिया तकरीब, सियासी और समाजी शख्सियात की भरपूर शिरकत। बरतानवी पार्लियामेंट के ज़िमनी इंतखाबात 6 जून को होंगे। इलेक्शन जीत कर इस्लामोफोबिया के खिलाफ और मसला कश्मीर के हल के लिए काम करूंगी, लीजा फारूक का खिताब। लंदन में मुनक़िदा तकरीब में सियासी और समाजी शख्सियात के लंदन में बढ़ते हुए जराइम पर इजहार तशवीश, नौजवानों में नफरत और नाइफ क्राइम जैसे संगीन मामलात पर गुफ्तगू। बरतानिया जैसे मुल्क में कम्युनिटी मेल जोल अशद जरूरी है, शुरका का जराइम रोकने के लिए हिकमत अमली तय करने पर भी जोर। तेरे गुण और ये लब मैं तलब ही तलब, तेरे गुण और ये लब मैं तलब ही तलब, तू अता है अता। बर्मिंघम में गरीब और नादार अफराद की इमदाद के लिए फंड रेजिंग इफ्तार डिनर का एहतमाम। लॉर्ड मेयर ऑफ बर्मिंघम काउंसलर मोहम्मद अजीम समेत मिडलैंड भर से मुखय्यर खवातीन व हजरात की शिरकत। शुरका ने फराख दिली का मुजाहरा करते हुए दिल खोल कर एहतियात दिए। बरतानिया में रहने वाले यूरोपीय शहरी ब्रेक्जिट मामले पर तजब्जुब का शिकार। नो डील की सूरत में उन्हें वापस यूरोप भेजा जाएगा या फिर 2021 तक बरतानिया में ही रहेंगे। मारूफ माहिर कानून सॉलिसिटर रिजवान सुलहरिया की 92 न्यूज से खुसूसी गुफ्तगू, तारकीन वतन के लिए कानूनी मशवरे। रोज़ो शब वीरानी जिंदगी जिंदानी। लंदन में हजरत अली करमुल्लाह वजहुल करीम की शहादत के सिलसिले में मजलिस आज़ा और मातमी जुलूस का इनेकाद। खवातीन और बच्चों समेत मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद की शिरकत। उलमाए कराम का हजरत अली करमुल्लाह वजहुल करीम की शहादत के तारीखी पस मंज़र और उनकी ज़िंदगी के फ़ज़ाइल पर खिताब। डबलिन, ब्रिस्टल और वॉल्सल समेत बरतानिया के दीगर शहरों में भी हजरत अली करमुल्लाह वजहुल करीम के याम शहादत के हवाले से तकारीब का सिलसिला जारी। शुरका का खानवादा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर नजराना अक़ीदत पेश। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। 9 PM प्राइम टाइम बुलेटिन के साथ मैं हूं सना उस्मान। मैं हूं यासिर रशीद। यही दिन था कि जिस दिन हमने सर का खम उठाया था, यही दिन था कि जिस दिन हमने एटम बम बनाया था। नाजरीन, कौमों की जिंदगी में ऐसे लम्हात जरूर आते हैं जब एक सही फैसला उस कौम की तकदीर बदल कर रख देता है। ऐसा वक्त पाकिस्तान की तारीख में भी आया जब 28 मई 1998 को एक दुरुस्त और बरवक्त फैसले ने पाकिस्तान को नाकाबिले तस्खीर बना दिया। उस दिन पाकिस्तान ने 5 एटमी धमाके करके दुनिया पर अपनी धाक बिठा दी। मुमलिकत खुदादाद को एटमी मुल्क बनाने में हमारे सियासतदानों और साइंसदानों का मरकजी किरदार है, जिसे कभी फरामोश नहीं किया जा सकता। लेकिन यौम तकबीर को कौमी यकजहती के बजाय सियासी जमातों ने सियासत ज़दा कर दिया है। यौम तकबीर पर लाहौर में होने वाली नून लीग की तकरीब सियासी हो गई। मरियम नवाज ने हुकूमत को निशाने पर लिए रखा। वजीर आज़म इमरान खान को नए नामों से भी नवाजा। क्या कहा, आइए देखते हैं। तुम्हारी दुनिया की नजर में ना कोई इज्जत है ना कोई स्टैंडिंग है, क्योंकि तुम्हारा जो लक़ब है वो एक मोहरा है। तुम कठपुतली हो, तुम मोहरा हो, तुम किसी के इशारों पे नाचते हो और आपके वोट चोरी करके, अवाम के वोट चोरी करके तुम इक़्तिदार में आए हो। इसीलिए तुम्हें दुनिया का कोई वज़ीर आज़म नहीं मानता। मगर जहाँ नालायके आज़म की जाली हुकूमत है वहाँ पर कोई सरबराह नहीं आता, ना वो जाली आज़म को बुलाता है। इसलिए नहीं आता कि ये कहीं हमसे पैसे ना मांग ले। तुम भिखारी आज़म हो कि $6 अरब के लिए मुल्क को IMF के हाथ गिरवी रख दिया। पाकिस्तान के साथ ऐसा इसलिए हो रहा है कि जब नालायकों के हवाले जो क्रिकेट खेलते खेलते मैदान से उठ के आ जाते हैं और साजिशों के जरिए इक़्तिदार तक पहुंच जाते हैं, जब ऐसे नालायकों, नाअहलों और नालायक आज़मों के हाथ में हुकूमत दोगे तो मुल्क का यही हाल होगा। और
مریم نواز کی لفظی بمباری پر حکومتی کیمپوں نے بھی گولے برسانے شروع کر دیے۔ فردوس عاشق خوان کہتی ہیں مریم صفدر جس طرح کے الفاظ استعمال کرتی ہیں ہمیں ہمارا کلچر اس کی اجازت نہیں دیتا۔ مزید کہا انجمن دردان نیب نے فلاپ شو کیا، مریم یاد رکھیں عمران خان پریشر میں زیادہ بہتر پرفارم کرتے ہیں۔ انجمن دردان نیب ہے کیونکہ نیب کا درد جو ہے وہ چین نہیں لینے دے رہا۔ تو اس انجمن بامی نے مل کے آج جو شو کیا وہ ایک فلاپ شو تھا۔ آپ کرپٹ پریکٹسز میں انوالو نہیں رہے، آپ نے اس ملک کو چونا نہیں لگایا اس کی اکانومی کو، تو آپ کو کیا پریشانی ہے؟ پاکستان تشریف لائیں، آپ سمدی صاحب بھی آئے، قائد حزب اختلاف بھی آئے اور یہیں دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے۔ ہماری ایک بہن مریم صفدر بی بی جو ہیں وہ بار بار ایسے الفاظ استعمال کرتی ہیں کہ ہمیں زیب نہیں دیتا کہ ہم ان کے حوالے سے وہ الفاظ ادا کریں جس کی ہماری سوشو کلچرل ریلیجیس نارمز اجازت نہیں دیتی، لیکن ہمیں صرف کہنا ہے کہ وہ خود ہی اپنی اداؤں پہ ذرا غور کریں۔ ہم نے کچھ کہا تو پھر شکایت ہوگی۔ عمران خان جس کا نام ہے وہ ڈرنے والا نہیں، جھکنے والا نہیں اور اس قسم کی گیدڑ بھبکیوں سے کسی جگہ بھی پیچھے ہٹنے والا نہیں، اور وہ ہمیشہ پریشر میں اچھا کھیلتا ہے۔ بلٹن میں وقت ہوا ایک بریک کا۔ آپ رہیے 92 نیوز UK کے ساتھ۔ برطانیہ کے شہر پیٹربرو میں مقیم ممتاز بزنس مین چودھری عبدالعزیز نے پارلیمنٹ کے ضمنی انتخابات میں لیبر پارٹی کے امیدوار لیزا فارب کے اعزاز میں استقبالیہ تقریب کا اہتمام کیا۔ مزید احوال صفدر بخاری کی رپورٹ میں۔ برطانوی پارلیمنٹ کے ضمنی انتخابات 6 جون کو ہوں گے۔ اس سلسلے میں پیٹربرو میں پاکستانی نژاد بزنس مین چودھری عبدالعزیز کی جانب سے لیبر پارٹی کی امیدوار لیزا فورب کے اعزاز میں استقبالیہ تقریب منعقد ہوئی۔ تقریب میں شیڈو منسٹر ناز شاہ، شیڈو منسٹر لو ہیگ، لیبر پارٹی کے گروپ لیڈر شاز نواز، کونسلر انصر علی سمیت مذہبی، سماجی اور کاروباری شخصیات شریک ہوئیں۔ تقریب سے خطاب اور میڈیا سے گفتگو میں ناز شاہ کا کہنا تھا کہ لیزا فورب کو ضمنی انتخابات میں ووٹ دے کر کامیاب بنانا اس لیے ضروری ہے کہ نائجل فراج کی بریگزٹ پارٹی مسلمانوں اور تارکین وطن کے خلاف ہے۔ السلام علیکم۔ تو آج مجھے بہت ہی بہت خوشی ہے، یہاں ہم پیٹربرو آئے ہوئے ہیں۔ پیٹربرو والوں نے ہماری بہت ہی خوشی سے ہمارا استقبال کیا ہے، اور ہمیں یہ چاہیے کہ دیکھیں یہاں جو کیمپین چل رہی ہے ہمیں لیزا کو واپس وہاں پہنچانا ہے پارلیمنٹ میں۔ ہم ایک لیبر ایف پی کی ضرورت ہے، اور میں اپنے جو مسلمان بہن بھائی ہیں ان سے یہی کہوں گی کہ دیکھیں ہم نے اکٹھے رہ کر ہم نے اسلام فوبیا کے خلاف جو ہماری مشکلیں ہیں ان کے خلاف کھڑا رہنا ہے۔ چودھری عبدالعزیز اور دیگر شرکاء کا کہنا تھا کہ پیٹربرو میں مقابلہ صرف لیبر پارٹی اور بریگزٹ پارٹی کے درمیان ہوگا۔ یہاں پہ بائی الیکشن ہو رہے ہیں، اس میں لیزا فورب جو ہماری لیبر کی کینڈیڈیٹ ہے، میں اپنی ساری کمیونٹی سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ لیزا فورب کو کامیاب کرائیں، اس لیے کہ جو رائٹ ونگ کی پارٹیاں ہیں وہ ہمارے لیے جو ہے نا بہت مشکلات پیدا کر رہی ہیں، خاص کر کے بزنس کمیونٹی کو بھی ان سے بہت جو ہے پرابلمز اور ایشو ہو رہے ہیں، اور ہماری کمیونٹی ایز اے ہول کو بھی بہت سارے ایشو ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ لیزا فورب جو ہے ہماری رائٹ کینڈیڈیٹ ہے یہاں سے۔ لیزا فورب کا کہنا تھا کہ وہ الیکشن جیت کر اسلاموفوبیا کے خلاف اور مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے کام کریں گی۔ My name's Lisa Forbes and I'm Labour's parliamentary candidate for Peterborough. You've asked me about the issue of Kashmir. I believe that the people of Kashmir deserve the right to self-determination, and I will make sure that I'm supporting the community in that aim. تقریب میں موجود تمام افراد نے یہ اعادہ کیا کہ وہ 6 جون کو ہونے والے ضمنی انتخابات میں لیبر پارٹی کو سپورٹ کریں گے اور لیزا فورب کو کامیاب بنائیں گے۔ ساؤتھ ہال کے مقامی ہوٹل میں ڈپٹی میئر ایلنک چودھری منیر اور کونسلر وریندر شرما سمیت سیاسی اور سماجی شخصیات کا گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ برطانیہ جیسے ملک میں کمیونٹی میل جول اشد ضروری ہے۔ مزید تفصیلات کے لیے دیکھیے بیورو چیف UK غلام حسین اوان کی یہ رپورٹ۔ لندن کے علاقے ساؤتھ ہال میں ایک تقریب کا اہتمام کیا گیا جس میں لندن کی معروف سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ تقریب میں مختلف سماجی مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے افراد نے لندن میں بڑھتے ہوئے کرائمز پر اظہار تشویش کیا۔ اس موقع پر شرکاء نے نوجوانوں میں نفرت اور نائف کرائم جیسے سنگین معاملات پر سنجیدگی سے گفتگو کی اور اسے روکنے کے لیے حکمت عملی طے کرنے پر زور دیا۔ ایکچولی یہ کوئی بھی سیاسی پروگرام نہیں تھا، یہ ایک کمیونٹی کے حوالے سے پروگرام تھا، اور اس کا مقصد
مقصد یہ تھا کہ ساری کمیونٹی کو ایک جگہ پہ اکٹھا کرنا، اور ہمارے جو ڈپٹی میئر جی ہیں منیر جی، ان کو کانگریچولیشنز بول رہے تھے، اور ہم اور ایز اے آپ کہہ لیں کہ ایک ممبر ہونے کے، یو کے میں رہنے کے، ایز اے ممبر ہونے کے ہمارا ناطہ ہے۔ آج کا یوتھ جو ہے نا اس میں انرجی بہت ہے، اور کیونکہ وہ عام طور پہ بیکار ہیں، ان کے پاس کام نہیں ہے، وہ زیادہ ایجوکیشن ہائر ایجوکیشن میں نہیں جا رہے، تو فارغ ہوتے ہیں۔ فارغ جب ہوتے ہیں تو گینگ وغیرہ بنتے ہیں اس میں، اور وہ آپس میں پھر لڑائی جھگڑے گینگ وار ہوتی ہیں، اور نائف کرائم اس لیے بڑھ گئے ہیں۔ اس کے لیے بہتر یہی ہے کہ ان کو انڈور رکھا جائے۔ جو آج کل ہماری سوسائٹی میں یہ کرائمز کی تعداد جو دن بہ دن بڑھتی جا رہی ہے، اس کے ریزنز کیا ہیں اور ہم ایز اے پیرنٹس اس پہ کنٹرول کیسے کر سکتے ہیں، تو سب سے بڑا بینیفٹ تو ہمیں اس کا یہ ہوا۔ یہ کرائم اور نائف کرائم اور ہیٹ کرائم بہت ہی بڑے لیول پر ہو رہا ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ اس کو اسی اچھے طریقے سے کنٹرول کیا جائے۔ اور جیسا کہ شرما صاحب نے کہا ہے کہ ہمیں چاہیے کہ اسپیشلی جو گورنمنٹ لوکل گورنمنٹ ہے، ان بچوں کے لیے اسپیئر ٹائم ہے اس پر ان کو توجہ ان کی اس طرف دلائیں کہ اس ہیٹ کرائم سے بچ سکیں، اس نائف کرائم سے بچ سکیں۔ ڈپٹی میئر ایلنگ چودھری منیر احمد نے اس موقع پر شرکاء سے بات کرتے ہوئے یقین دہانی کرائی کہ وہ اور ان کی کونسل ہمہ وقت سماجی اور سیاسی یکجہتی کے لیے مقامی افراد کے ساتھ کھڑی ہے۔ جہاں ہمارا اکٹھے ہونے کا مقصد یہی تھا کہ کمیونٹی میں ہم آہنگی پیدا ہو، تاکہ جو لوگوں کے درمیان نفرتیں ہوتی ہیں ان کو کم کیا جائے۔ اور میری بھی یہی کوشش ہوگی کہ ایز اے ڈپٹی میئر جو میرے پاس میرا ٹرم ہوگی، اس میں یہی کوشش کروں گا کہ لوگوں میں اتحاد اور اتفاق کی جو ہے وہ فضا قائم کی جائے۔ کونسلر وریندر شرما نے ایسی تقریبات کو خوش آئند قرار دیتے ہوئے کہا کہ برطانوی ایشیائی افراد ایسی تقریبات میں ایک دوسرے سے مل کر مسائل کے حل کے لیے کام کر سکتے ہیں۔ ہم اکٹھے ہو کر بچوں کو اس طرف سے واپس لائیں، ان کو آکوپائی کریں ان کا دماغ۔ لوکل اتھارٹیز، کونسل وغیرہ، پولیس، اسکول، ایجوکیشن سسٹم، یہ سب اکٹھے ہو کر اس کا مسئلہ ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن زیادہ سے زیادہ جب یوتھ کو ہم مینٹلی اینڈ فزیکلی آکوپائی رکھتے ہیں، یا وہ ایجوکیشن کے تھرو ہو، اسکل ٹریننگ کے تھرو ہو، جہاں ان کی جابز کا ہو، اچھے گھروں کا ہو، تو جب وہ ہم ان کو کنٹرول کرتے ہیں تو وہ ان کا دھیان کرائم کی طرف کم جاتا ہے۔ تقریب میں مختلف امور پر بات کرتے ہوئے برطانیہ میں مقیم ایشیائی کمیونٹی کو درپیش مسائل کو اجاگر کیا گیا۔ برمنگھم میں مختلف فلاحی تنظیموں کے اشتراک سے غریب اور نادار افراد کی امداد کے لیے فنڈ ریزنگ افطار ڈنر کا اہتمام کیا گیا۔ ڈنر میں مڈ لینڈز بھر سے مخیر خواتین و حضرات نے شرکت کی۔ عابد قاسمی کی یہ رپورٹ۔ الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان۔ برمنگھم کے مقامی ریسٹورنٹ میں سریا فاؤنڈیشن، انزل بیگم فاؤنڈیشن اور ہیومن اپیل کی جانب سے غریب اور نادار افراد کے لیے فنڈ ریزنگ افطار ڈنر کا اہتمام کیا گیا، جس میں لارڈ میئر آف برمنگھم کونسلر محمد عظیم بطور مہمان خصوصی شریک ہوئے۔ اس موقع پر شرکاء نے فراخ دلی کا مظاہرہ کرتے ہوئے بڑھ چڑھ کر عطیات جمع کرائے۔ افطار ڈنر میں برٹش پاکستانی بچی ختیجہ نے اردو اور انگریزی دونوں زبانوں میں نعتیہ کلام سنایا اور حاضرین سے خوب داد وصول کی۔ میں فقیر عجم تیرے گل اور یہ لب، میں طلب ہی طلب تیرے گل اور یہ لب، میں طلب ہی طلب تو عطا ہے عطا۔ سریا فاؤنڈیشن کی چیئر پرسن نجمہ حفیظ، لیڈی لارڈ میئر بشرا عظیم اور دیگر کا کہنا تھا کہ اس طرح کے چیریٹی ڈنر کا مقصد لوگوں میں دوسروں کی مدد کے لیے آگاہی دینا ہے۔ Looking after the elderly. Thank you very much indeed. Najma Hafiz. I am so privileged and proud to have my charity today, which is called Suraya Foundation. We are partnered with Unzal Begum Foundation and also Human Appeal, and we have our charity event going on right now. We've got enormous attendance, over 200 people who are all supporting this fantastic cause. This is Ustad Amin Alay, and alhamdulillah, I am so pleased and honoured to be talking positively about the Suraya Foundation, the
launch has been amazing. Lots of partners, lots of supporters. We must remember that within our community, the elderly are one of the most vulnerable groups. And in fact, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam would always encourage us to look after our parents. Remember, every elderly person that you see on the street is somebody's parent. Set up to help the elderly people, and especially in the Asian community, where we expect that most of the Asian elderly people are being catered for, but there are so many exceptions to that rule, and we find that suddenly there's a surge in the elderly population at large, and as a result of it. इफ्तार डिनर में शुरका की मुख्तलिफ अक़साम के खानों से खातिर तवाज़ो भी की गई। रिपोर्टिंग टीम के हमरा आबद काज़मी, 92 न्यूज़, बर्मिंघम। बरतानिया में रहने वाले यूरोपीय शहरी ब्रेक्जिट मामले पर तज़ब्ज़ुब का शिकार हैं। नो डील की सूरत में क्या उन्हें वापस यूरोप भेज दिया जाएगा या फिर वो 2021 तक ही बरतानिया में रहेंगे? इस हवाले से ब्यूरो चीफ यूके गुलाम हुसैन अवान ने मारूफ माहिर कानून सोलिसिटर रिजवान सुलहरिया से खुसूसी बातचीत की। आइए देखते हैं। जी बिल्कुल, इमिग्रेशन कवानीन में वैसे तो तब्दीलियाँ आ रही हैं, लेकिन ब्रेक्जिट का जब से बरतानिया के अंदर जो है ज़ाहिर मैं कहूँगा मसला बना हुआ है, तो जो यूरोप के अंदर रहने वाले लोग हैं वो बरतानिया आकर कैसे सेटल हों, किस डेट तक सेटल हो सकते हैं, वो भी काफ़ी गोमगो का शिकार है। इसीलिए आज हम यहाँ पर आए हैं सोलिसिटर रिजवान सुलहरिया साहब से यही बातचीत करने कि वो बताएं कि यूरोप से जो लोग बरतानिया में आकर सेटल होना चाहते हैं उनके लिए क्या डेडलाइंस हैं और कब तक जो है वो ब्रेक्जिट डील होने की सूरत में और नॉन डील होने की सूरत में किस वक्त तक जो है अपने डॉक्यूमेंट यहाँ पर सबमिट कर सकते हैं। जी रिजवान साहब बताइएगा प्लीज़। सबसे पहले तो जो यूरोप में रहने वाले लोग हैं उनको चाहिए कि फौरी तौर पे सोचें मत, अगर बरतानिया आना चाहते हैं, सेटल होना चाहते हैं, वो फौरी तौर पे आ जाएं। अभी तक जो गवर्नमेंट हाउस ने उस पर कोई डेडलाइन नहीं दी, लेकिन एक जो अगर विदाउट डील की सूरत में हम जाते हैं बाहर तो 31 दिसंबर 2020 तक जो है उन्होंने कहा या आप आके सेटल हो जाएं यहाँ पे, या अगर डील नहीं होती और बरतानिया उससे पहले बाहर चला जाएगा तो उस दिन तक जो लोग यहाँ पे आ जाएंगे उनको पहले प्री सेटल स्टेटस मिलेगा, बाद में सेटल स्टेटस में। अगर आप इस मुल्क में अपनी रजिस्ट्रेशन करा लें जिसमें नेशनल इंश्योरेंस नंबर है और यहाँ पे रहना शुरू कर दें तो बड़ा क्विक और इजी है। और मैं समझता हूँ गवर्नमेंट का ये अच्छा इकदाम है। वो गवर्नमेंट ये चाहती है कि जो लोग यहाँ पे आके सेटल होना चाह रहे हैं या रह रहे हैं उनको जो एक बेचैनी की सूरत हाल थी उससे निकाला जाए। जो लोग यहाँ समझते हैं कि उनका यूरोप में काम है और यूरोप में सेटल होना चाहते हैं तो उनको फौरी तौर पर चाहिए कि वो जाएँ और जाके अपने कारोबार या अपना बिजनेस या एज ए सेल्फ एम्प्लॉयड या एज ए एम्प्लॉय जो भी उन्होंने करना है, वो जिस मुल्क में भी जाना है, चाहे वो डेनमार्क है, चाहे वो इटली है, चाहे वो फ्रांस है, वो कहीं में भी चले जाएं और जाके अपने जो मामला है उनको सही कर लें। पाकिस्तान की बहुत बड़ी तादाद इसमें आई है और मैं समझता हूँ कि उनको आना भी चाहिए। बरतानिया एक घर है पाकिस्तानियों का और ये बड़ी अच्छी यहाँ पे कम्युनिटी है। एजुकेशन के यहाँ पे जो है वो अच्छे मौके हैं। उसके अलावा जो अपनी ज़ुबान बोलने वाले लोग मिलते हैं, 1.2 मिलियन से ज़्यादा पाकिस्तानी यहाँ पे रहते हैं, तो अच्छी इन्वायरमेंट है एज़ कम्पेयर टू द यूरोप। बरतानिया बहुत पाकिस्तान एक सेकंड पाकिस्तान समझा जाता है, तो इसलिए उनको चाहिए कि फौरी तौर पर आ जाएँ और अपने आप को रजिस्टर करें, प्री सेटल स्टेटस ले लें और इन द मीन वाइल अपने आप को वो आहिस्ता आहिस्ता मूव ऑन कर सकते हैं। कि यूरोपियंस के लिए उनके पास ऑप्शन नहीं है। वो ब्रेक्जिट को क्योंकि जो मेन इशू है वो फ्री मूवमेंट का ही था। बरतानिया इसी की वजह से मोस्टली बाहर जा रहा है। जो यूरोपियन यूनियन जो बहुत बड़ा फैक्टर था कि लोग यहाँ पे आते थे, बेनिफिट क्लेम करते थे। तो चूँकि बरतानिया को हर वक्त लेबर की ज़रूरत होती है, तो यूरोप से चूँकि चीप लेबर मिल सकती है और वो समझते हैं कि ये हमारे अपने ही हैं, तो इसलिए उनके साथ थोड़ी उनको निगोशिएशन करने के लिए गवर्नमेंट ने ये सॉफ्ट कॉर्नर दिखाया है ताकि डील के ऊपर जो है वो उनको फ़ायदा हो सके। थैंक यू वेरी मच सर, बहुत शुक्रिया। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत के सिलसिले में अल्फ्रेड हाई स्ट्रीट पर मजलिस अज़ा और मातमी जुलूस का इनेकाद किया गया। लंदन और गिरदो नवाह से तमाम मकातिब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने शिरकत की और खानवादा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर नजराना अक़ीदत पेश किया। मज़ीद तफ़सीलात गुलाम हुसैन अवान की इस रिपोर्ट में। रोज़ो शब वीरानी जिंदगी जिंदानी। लंदन के नवाही इलाके एल्फर्ड की हाई स्ट्रीट पर सालाना मजलिस इज़ा और मातमी जुलूस का इनेकाद किया गया, जिसमें लंदन और गिरदो नवाह से लोगों ने बड़ी तादाद में शिरकत की और खानवादा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अकीदत भरे आंसुओं का नजराना पेश किया। रोज़ो शब वीरानी जिंदगी जिंदानी।
सालाना मजलिस इज़ा में पाकिस्तान से आए मारूफ इस्लामी स्कॉलर अल्लामा जाफर जतोई और दीगर जाकिरीन ने खिताब किया और शहादत इमाम आली मुकाम हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो का तारीखी पस मंजर और मसाइब व फजाइल बयान किए। इस मौके पर मारूफ पाकिस्तानी खतीब अल्लामा जाफर जतोई ने 92 न्यूज से खुसूसी बात करते हुए कहा कि उम्मत मुस्लिमा को सीरत मोहम्मद और आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनाने और इस्लामी अक़दार को बुलंद रखने के लिए इत्तफाक और भाईचारे की फिजा को कायम रखना चाहिए। हुक्म खुदा है तमाम मुसलमानों के लिए कि अपने आप में इकट्ठे हो जाओ और तफरके से बचो, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लो। तो जब मासूमीन अलैहिस्सलाम की तफसीर को और सरकार मुस्तफ़ा के फरमान को देखा, उसमें लिखा हुआ है कि हब्लुल्लाह से मुराद अली अलैहिस्सलाम है। तो चूँकि ये अयाम जो 3-4 दिन गुजर रहे हैं, ये अयाम सारे सरकार अमीरुल मोमिनीन की अयाम शहादत हैं। इन शहादत के दिनों में सिर्फ शियाने हैदर करार नहीं बल्कि पूरे मुसलमान इस दुख में, इस रंज में, इस मुसीबत में हमारे साथ हैं। मजलिस के इख्तिताम पर शबी ताबूत इमाम आली मुकाम हजरत अली अलैहिस्सलाम बरामद किया गया। बाद अज़ां मातमी जुलूस की शक्ल में लोगों की बड़ी तादाद ने अकीदत व एहतराम से रोज़ा अफ्तारी से पहले जुलूस का एहतमाम किया। हम सुबह से यहाँ पे आए हुए हैं, मौला कायनात की शहादत के सिलसिले में आज यहाँ पे मजलिस है और हर मकतबे फ़िक्र के लोग यहाँ पे आए हुए हैं और सुबह से लेकर अब तक शाम 4-5 बजे का टाइम है और लोग यहाँ पे पुरसा के लिए सब बैठे हुए हैं। यहाँ लंदन के अंदर तमाम मकाते के फ़िक्र के लोग इस मजलिस में और इस जुलूस में शामिल हैं। हम दुआ करते हैं कि हमारे वतन पाकिस्तान और पूरी दुनिया के मकाते फ़िक्र के लोग जो हैं इसी तरह से इत्तेहाद, इत्तफाक और प्यार और मोहब्बत से इन अयाम को मनाया करें। सैकड़ों की तादाद में लोग खड़े हैं। ये मौला कायनात शहनशाह बादशाह की शहादत के सिलसिले में है और ये लंदन में हर जगह ताबूत निकल रहे हैं, मातमदारी हो रही है। तो ये दुनिया को बताना चाहते हैं कि मौला कायनात ने जो काम दीन के लिए कहे हैं वो ज़िंदा हैं और हमेशा ज़िंदा सलामत रहेंगे। इमाम अली वो वाहिद शख्सियत हैं जिनकी विलादत खाना काबा और शहादत मस्जिद में हुई थी। तो और जो मस्जिद में हुई थी वो भी नमाज की हालत में हुई थी। तो उन्होंने ये मैसेज दिया है कि रहती दुनिया तक कि हम रहें या ना रहें, ये नमाज और ये खुदा का पैगाम हमेशा कायम रहना चाहिए। मजलिस इज़ा में ख़वातीन और बच्चों की बड़ी तादाद ने शिरकत की और इस्लाम की तालीमात को अपनाने और उन पर अमल करके बच्चों को दियारे गैर में दीन इस्लाम की सरबुलंदी के लिए काम करने का इरादा किया। दीगर शहरों की तरह डबलिन में भी हज़रत अली करमुल्लाह वजहू के यौम शहादत के हवाले मजलिस का इनाकात किया गया। उलमाए कराम ने उम्मत मुस्लिमा पर जोर दिया कि वो हज़रत अली करमुल्लाह वजहू की ज़िंदगी सामने रखते हुए यकजहती का मुजाहरा करें। फैसल मिर्ज़ा की रिपोर्ट देखिए। अज़ाखाना डबलिन में हज़रत इमाम अली करमुल्लाह वजहुल करीम के यौम शहादत की मुनासबत से मजलिस का इनकाद किया गया, जिसमें तमाम मकातब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद शरीक हुए। इस मौके पर शुरा ने हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम की ज़िंदगी को मशअल राह करार देते हुए इनके वज़ा करदा असूलों पर ज़िंदगी गुजारने का अज़्म किया। मजलिस ख़िताब में इलामा हुर शहीदी ने तमाम मुस्लिम उम्मा से अपील की कि वो हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम की ज़िंदगी को सामने रखते हुए एक हो जाएँ और अपने तमाम इख्तलाफात पशे पुश्त रखते हुए यकजहती का मुजाहरा करें। 21 की रात इस एतबार से भी मुनफरिद है कि इस रात को अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की शहादत हुई और ये वो ज़ात जिसने इंसानों को कुरान की तालीम दी, ये वो हस्ती जिसने पैगंबर गिरामी इस्लाम का ज़िंदगी भर साथ दिया है, बचपन से लेकर पैदाइश से लेकर जिसने सबसे पहले पैगंबर गिरामी इस्लाम की ज़ियारत की है, वो अमीरुल मोमिनीन है। वो ज़ात है जिसकी पैदाइश भी काबा में हुई और जिसकी शहादत भी मस्जिद में हुई। ये हस्ती मुसलमानों में वहदत का मज़हर है। हम इस मौके पे तमाम मुसलमानों की खिदमत में ताज़ियत और तस्लियत अर्ज़ करते हैं। मजलिस मुनक्कद हुई जिसमें आल आयरलैंड से मोमिनीन व मोमिनात ने बड़ी तादाद में शिरकत की और मजलिस के आखिर में शबी ताबूत हज़रत अली अलैहिस्सलाम बरामद हुआ और उसके बाद मातमदारी हुई और उसके बाद नमाज बाजमात अदा की गई और उसके बाद लंगर इमाम अली अलैहिस्सलाम तकसीम हुआ। मजलिस के इख्तिताम पर शुरा के लिए इफ्तार डिनर का भी एहतमाम किया गया था। पूरी दुनिया की तरह यहाँ अज़ाखाना डबलिन में भी यौम अली को एक शानदार तरीके से इसका इनकाद किया गया और मजलिस में उनके शहादत और उनकी ज़िंदगी के खूबसूरत पहलुओं पर रोशनी डाली गई। फैसल मिर्ज़ा, 92 न्यूज़, डबलिन, आयरलैंड।
برسٹل میں تبلیغ قرآن و سنت کی عالمگیر تحریک دعوت اسلامی کے مرکز فیضان مدینہ میں خلیفہ چہارم حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کے یوم شہادت کے حوالے سے روح پرور محفل کا اہتمام کیا گیا، جس میں علماء کرام نے فاتح خیبر کی حیات طیبہ اور سیرت مبارکہ پر روشنی ڈالی۔ اسے پر دیکھیے تنویر بخاری کی یہ رپورٹ۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے یوم شہادت پر دعوت اسلامی برسٹل کے مدنی مرکز فیضان مدینہ میں ہونے والی روح پرور محفل کی نظامت کے فرائض امام سمیر رضا قادری نے ادا کیے۔ بابرکت محفل کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا۔ ثناخوان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے نبی رحمت کی بارگاہ میں ہدیہ نعت پیش کیا۔ علی علی ہر دم علی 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 دم دم علی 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 ہر دم علی علی اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی اہل وفا کے دل کا اہل وفا کے دل کا سہارا علی علی۔ محفل میں بیان کرتے ہوئے نگران دعوت اسلامی سید فیصل شاہ اتاری کا کہنا تھا، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے اصولوں پر عمل پیرا ہو کر دنیا کو امن و امان کا گہوارہ بنایا جا سکتا ہے۔ امام سمیر رضا قادری نے کہا کہ جرت اور بہادری اسی کے حصے میں آتی ہے جو موت سے بے خوف ہو۔ یہ وصف سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ میں بدرجہ اتم پایا جاتا تھا۔ برسٹل کے نامور کاروباری، سماجی و سیاسی شخصیات نے اس خوبصورت محفل میں شرکت کی۔ اس موقع پر شرکاء نے پوری دنیا میں دعوت اسلامی کے رفاہی، سماجی اور اسلامی سرگرمیوں کو بے حد سراہا۔ شرکائے محفل کے لیے افطاری کا اہتمام بھی کیا گیا۔ بعد میں کمیونٹی رہنماؤں کو فیضان مدینہ کے مختلف شعبہ جات کا دورہ بھی کرایا گیا۔ تنویر بخاری، 92 نیوز، برسٹل۔ بلیٹن میں وقت ہوا ایک بریک کا۔ آپ رہیے 92 نیوز UK کے ساتھ۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اسلامی تعاون تنظیم کے وزرائے خارجہ کے اجلاس میں شرکت کے لیے جدہ پہنچ گئے۔ جدہ کے کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے رائل ٹرمینل پر سعودی وزارت خارجہ کے چیف آف پروٹوکول جمال ناصر، پاکستانی سفیر راجہ علی اعجاز اور جدہ قونصلیٹ کے قونصل جنرل شہریار اکبر خان نے ان کا استقبال کیا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی OIC ممالک کے وزرائے خارجہ کے اجلاس میں پاکستان کی نمائندگی کریں گے۔ یہ اجلاس 29 مئی کو ہوگا، جس میں باہمی مشاورت سے اسلامی سربراہی کانفرنس کے مسودہ مکہ اعلامیہ کو حتمی شکل دی جائے گی۔ سربراہی کانفرنس کے ساتھ ساتھ OIC کے رابطہ گروپ برائے کشمیر کا اجلاس بھی متوقع ہے، جس میں کشمیر کی تازہ ترین صورتحال کا جائزہ لیا جائے گا۔ امریکہ میں پاکستانی نژاد امریکی نوجوانوں کو سیاسی اور انتظامی دھارے میں لانے کے لیے عملی سطح پر ٹھوس اقدامات شروع کر دیے گئے۔ اس سلسلے میں ایک کمیونٹی سینٹر کا باقاعدہ قیام عمل میں لایا جا رہا ہے، جہاں فارغ التحصیل نوجوانوں کو رہنمائی فراہم کی جائے گی اور انہیں کانگریس اور دیگر اداروں میں انٹرنشپ کرائی جائے گی۔ خرم شہزاد کی رپورٹ۔ امریکہ کا سیاسی اور انتظامی ڈھانچہ دنیا کا مضبوط ترین خیال کیا جاتا ہے، جہاں کسی بھی عہدے پر کام کرنا کسی اعزاز سے کم نہیں ہوتا۔ اس سیاسی اور انتظامی ڈھانچے میں پاکستانی نژاد امریکی نوجوانوں کو زیادہ سے زیادہ متعارف کروانے کے لیے میری لینڈ میں عملی طور پر کام شروع کر دیا گیا ہے۔ ایشین کمیونٹی آف امریکہ کے زیر اہتمام ایک منصوبہ شروع کیا گیا ہے، جس کا مقصد امریکی سیاسی نظام میں پڑھے لکھے نوجوانوں کی شمولیت، انہیں رہنمائی فراہم کرنا ہے۔ منصوبے کے تحت ایک کمیونٹی سینٹر کا قیام بھی عمل میں لایا جائے گا، جہاں ہائی اسکول سے فارغ التحصیل طلباء کی رہنمائی کی جا سکے گی۔ تنظیم کے زیر تمام منعقدہ افطار پارٹی کی تقریب میں کمیونٹی کو اغراض و مقاصد سے آگاہ کیا گیا۔ یہ پیرنٹس پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اپنے بچوں کو کانفیڈنس دیں اور تاکہ وہ اپنی جو چیزیں ہیں اور باتیں ہیں وہ اپنے پیرنٹس سے شیئر کریں، اور کمیونٹی کو، کیونکہ نیو جنریشن ہی جو نیو گرلز ہیں آگے جا کے انہوں نے اپنی نئی نسل آگے بڑھانی ہے، تو ان لوگوں کو جب ہم لوگ کانفیڈنس دیں گے تو وہ بچیاں اپنی آنے والی نسل کو ہیلپ کریں گی۔ ہم لوگ اس میں کاؤنسلنگ کریں گے ینگ جنریشن کے لیے، اور جو بھی ہمارے پرابلمس ہیں ہمارا جو مین پروجیکٹ ہے، ہمارے میری لینڈ میں اور امریکہ میں کوئی بھی ایسا جگہ نہیں ہے کمیونٹی سینٹر جس میں آ کے تمام لوگ اپنے پروگرام کر سکیں، اپنے شادی کے ایونٹ کر سکیں، تو تمام طرح کی کاؤنسلنگ کے لیے ہم نے اس پاکستان کمیونٹی کی بنیاد رکھی ہے۔ اس کا بیسک مقصد ہے کہ ہماری ایشین کمیونٹی، جس میں ناٹ اونلی پاکستان، انڈین اور جتنے بھی ایشیا کے کنٹری ہیں، وہ سارے اس کمیونٹی میں آئیں اور اپنے جو سوشل ایشو ہیں
उनसे डिस्कस करें ताकि हम उनको रिजॉल्व करें. We have hundreds of mosques in the area. There's always a new mosque opening around the corner, and everybody likes to go to the selective ones that they prefer. But to have a community center, which every Middle Eastern person or even people outside that may be struggling with certain issues can go to, I feel like it's very positive. Kids at a younger age retain more information, so being able to go to a facility where they have a positive influence, whether it's in sports, mental health awareness, I feel like will be extremely good for the community. ਮੈਂਟਲ ਅਬਿਲਿਟੀ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕੇ। ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂਗਾ ਕਿ ਮਾਈਂਡ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਇਜ਼ ਕੰਪਲਸਰੀ ਫॉर ਐਵਰੀਬਾਡੀ, ਔਰ ਸਵੀਡਨ ਇੱਕ ਕੰਟਰੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਮਾਈਂਡ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਕੰਪਲਸਰੀ ਹੈ, ਔਰ ਇਸ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੀਆਂ ਸੇਵਾਵਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿਆਂਗਾ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਾइंड ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ है वो सेट किया जाना। हम चाहते हैं कि इस मुल्क में जिस तरह दूसरे कंट्रियों के लोग अपने बच्चों को लेके आगे गए हैं, उस स्टेट डिपार्टमेंट तक चले गए हैं, हमारा गोल है गया नेक्स्ट 3 ईयर में तकरीबन 50 से 100 बच्चे हम मेरीलैंड स्टेट के मुख्तलिफ डिपार्टमेंटों में बच्चों को भेजें, उनकी हम हेल्प करें और उनको उसमें जॉब दिलाएं। सदर ट्रंप के खुसूसी मशीर साजिद तारुल का कहना था कि उनकी कोशिश है कि वो नौजवानों को एक प्लेटफॉर्म पर ला सकें। कम्युनिटी सेंटर में लिसानी और मजहबी हवालों से बालातर होकर नौजवानों को तरबियत फराहम की जाएगी। अमेरिका जैसे मुल्क में पाकिस्तानी निर्यात अमरीकी नौजवान जब कांग्रेस और दीगर अदारों में, तो इसी सूरत में वो जिंदगी की दौड़ में आगे निकल सकेंगे। खुरम शहजाद, 92 न्यूज़, वाशिंगटन। 28 मई को पाकिस्तान ने एटमी धमाके करके खुद को नाकाबिले तस्खीर बनाया। इसी मुनासबत से दुबई में मुस्लिम लीग नून UAE की जानिब से तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें बतौर मेहमान खुसूसी मेंबर पंजाब असम्बली आज़ाद अली तबस्सुम की मौजूदगी में पाकिस्तानी कम्यूनिटी की कसीर तादाद ने शिरकत की। तकरीब का मजीद अहवाल सैयद मुदस्सिर की इस रिपोर्ट में। मुस्लिम लीग नून मुत्तहिदा अरब इमारात की जानिब से योम तकबीर को कौमी जोशो जज्बे के साथ मनाया गया। तकरीब में शुरका के लिए सहूर का इंतजाम भी किया गया। तकरीब की मेजबानी मुस्लिम लीग नून UAE के जनरल सेक्रेटरी गुलाम मुस्तफ़ा मुगल, जबकि मेहमान खुसूसी मेंबर पंजाब असम्बली आज़ाद अली तबस्सुम थे। MPA आज़ाद अली तबस्सुम का 92 न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहना था कि इमरान खान की हुकूमत नाअहल है, जिसने 9 माह में $150 तक पहुँचा दिया। ईद के बाद अवाम उनका एहतसाब करेंगे। ईद के बाद हम जो है गली गली, कूचे कूचे, शहर शहर, नगर नगर हम इनको इनकी औकात याद दिलाएंगे और अवाम को इनके करतूतों से आगाह करेंगे इंशाल्लाह। मेजबान गुलाम मुस्तफ़ा मुगल का कहना था कि 28 मई को वो अपने कायद नवाज शरीफ को सलाम पेश करते हैं, जिन्होंने आलमी दबाव के बावजूद धमाके करके पाकिस्तान को नाकाबिले तस्खीर बनाया। 28 मई की यौम तकबीर मुबारकबाद पेश करता हूँ और सलाम पेश करता हूँ कायद मोहतरम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को, जिन्होंने कभी झुके नहीं है और एटमी धमाका करते वक्त उनको बड़ी बड़ी ऑफर आई है, लेकिन उन्होंने एटमी धमाका किया और पाकिस्तान को एटमी पावर बनाया। मुस्लिम लीग दुबई के सदर अब्दुल वहीद पाल का कहना था कि 14 अगस्त के बाद 28 मई वो दिन है जो पूरी दुनिया में मौजूद पाकिस्तानी कौमी जज्बे से मनाते हैं। 28 मई जो है वो पाकिस्तान की तारीख का एक इंतहाई अहम दिन है, जिसे पूरे मुल्क में, पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर भी जो है उसी जोश व खरोश से मनाया जा रहा है। इसलिए कि 28 मई को कायद मोहतरम मियां नवाज शरीफ ने पाकिस्तान को ये एटमी धमाके करके इस्लामी दुनिया में भी नाम कमाया और पाकिस्तान को नाकाबिले तस्खीर बना दिया इसके दिफा को। नायब सदर मुस्लिम लीग नून गल्फ आज़ाद कश्मीर अरफान यूसुफ ने PTI रहनुमा मुराद सईद को मुखातिब करते हुए कहा कि 200 अरब IMF के मुंह पे मारने वाले अब खुद मुंह छुपा रहे हैं। मेरे कायद मियां नवाज शरीफ साहब ने 28 मई को जो एटमी धमाके करके पाकिस्तान को नाकाबिले तस्खीर कौम बनाया था, मैं उसका मियां नवाज शरीफ का शुक्रिया अदा करता हूँ। तकरीब के शुरका ने इस अज़्म को दोहराया कि नवाज शरीफ की क़यादत में पाकिस्तान एक बार फिर तरक्की की मनाजिल तय करेगा। कैमरा टीम के साथ सैयद मुदस्सिर खुशनूद, दुबई, मुत्तहिदा अरब इमारात। बुलेटिन में वक्त हुआ एक ब्रेक का। आप रहिए 92 न्यूज़ UK के साथ। अफ्रीका की मुख्तलिफ रियासतों में सैलाब ने तबाही मचा दी। सैलाबी रेलों के बायस 6 अफराद हलाक हो गए, 100 से ज़ायद जख्मी हैं। ऑस्ट्रेलिया की रियासत विक्टोरिया में गैर मौसमी भारी बर्फबारी ने मामूलात ज़िंदगी को शदीद मुतासिर किया है।
अमेरिका की जनूबी और वस्त मगरबी रियासतों में बारिशों और सैलाब ने तबाही मचा दी। बिखरे सैलाबी रैले घरों में दाखिल हो गए। मुख्तलिफ हादसात में हलाकतों की तादाद 6 हो गई। मुतअद्दिद अफराद जख्मी हैं। घरों में कई फीट तक पानी जमा होने की वजह से हजारों लोग नकल मकानी पर मजबूर हैं। मुतासिरा इलाकों में इमदादी कार्रवाइयां जारी हैं। दूसरी जानिब रियासत इलिनॉय के शहर शिकागो में तूफानी हवाओं और यालाबारी ने निजाम जिंदगी मफलूज कर दिया। पिंग पोंग साइज के औलों से कई गाड़ियों के शीशे टूट गए, ताहम कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। मौसमी शिद्दत ने ऑस्ट्रेलिया की रियासत विक्टोरिया को भी मुतासिर किया है। शदीद बर्फबारी से बच्चों समेत कई लोग पहाड़ी इलाकों में फंस कर रह गए। कई अफराद को अपनी गाड़ियों में पूरी रात गुजारना पड़ी, जिन्हें दिन के वक्त में जाकर रेस्क्यू किया गया। 9 PM प्राइम टाइम बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मजीद बाखबर रहने के लिए देखते रहिए 9 की 2।